आओ बल्दियाती मुलाजमीन, तुमको टाउन्स की तैयारी की कहानी सुनाते हैं। एक थे वजीर बल्दियात, एक थे सेक्रेटरी बल्दियात। इन्होंने गुज़िश्ता हफ्ते एक इजलास किया था और टाउन्स की तैयारी के लिए कहा था कि छेती छेती काम करो, और फिर सब लग गए थे। लेकिन काम छेती छेती नहीं हुआ। उन्होंने 3-4 दिन में चीज़ें मांगी थी, लेकिन ये कैसे मिलती। खैर कोई बात नहीं, लेकिन टाउन्स बनाने के लिए बड़ी जद्दोजहद की जा रही है और उम्मीद ये जाहिर की जा रही है कि बल्दियाती इलेक्शन तो गए आगे। ये लोकल गवर्नमेंट या वजारत बल्दियात ने या सिंध हुकूमत ने सोच लिया है कि बल्दियाती इंतखाबात फ़िलहाल मौखर होने जा रहे हैं, कोई बात नहीं। इसीलिए टाउन्स की तैयारी तेज़ कर दी गई है और यकीनी तौर पर जून के महीने में ही, यानी कि 10 से 15 जून को भी मुतवक्को है, वरना ये 20 तारीख तक टाउन की सतह पर आपको 25 टाउन दस्तयाब हो सकते हैं। तो हम आपको बताएं कि 27 मई 2022 को सेक्शन ऑफिसर 1 मोहम्मद हनीफ नोरियो की दस्तखत से एक लेटर जारी किया गया था, जो कि म्यूनसिपल कमिश्नर बल्दिया उज़्मा कराची, एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमिश्नर DMC तमाम यानी कराची की जो है, और एडमिनिस्ट्रेटर चीफ ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल को मुखातिब करते हुए कहा था कि तमाम लोकल गवर्नमेंट या लोकल काउंसिल के जो आपके DMCs के असिस्ट हैं, उनको महकमा जाती तौर पर यानी यूनियन काउंसिल की सतह पर आप उसको ट्रांजिशन पीरियड समझ लें और यूनियन काउंसिल की सतह पर आप मुंतकिल करें। यानी कि अगर कोई एक DMC जो कि 4 टाउनों पर मुश्तमिल है या 13 यूनियन काउंसिलों पर है, तो वो 13 यूनियन काउंसिल पे बनने वाले टाउन में तकसीम की जाएगी बराबरी की बुनियाद पर। और वो आपके पास लाइबिलिटीज़ कितनी है वो भी बताइए, और आपका शेयर कितना है वो भी बताइए। लेकिन ये नहीं बताया जा रहा कि ये आप मांग तो रहे हैं, लेकिन आप इस पर अमल दरामद कैसे करवाएंगे, इसमें मसला कश्मीर बनेगा। कोई बात नहीं, लेकिन एक और सवाल इंतहाई अहम है, इसलिए कि आज 1 जून को एक मीटिंग रखी गई थी, जो हमने आपको बताया कि 27 मई 2022 को जो लेटर निकला था उसके तहत 1 जून को मीटिंग होनी थी, और मीटिंग भी अंजाम पा गई लोकल गवर्नमेंट में, जिसमें तय हुआ और कुछ हिदायतें भी जारी कर दी गई कि ये तमाम लवाजमात आप फौरी तौर पर पूरे करके हमको जल्द से जल्द फराहम करें। तारीख भी हम आपको बता सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं। ताहम इसके अंदर एक और बड़ा मसला आ रहा है कि मेडिकल डिपार्टमेंट क्या सिंध हुकूमत ले जाएगी, एजुकेशन डिपार्टमेंट और लोकल टैक्स क्या KMC ले जाएगी, और महकमा तालीम तो यकीनी तौर पर फिर KMC के पास दोबारा जा सकता है। कोई बात नहीं, जाए ज़रूर जाए, लेकिन मुस्तक़बिल रिटायर मुलाजमीन का क्या होगा, क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा है कि 30 जून तक पेंशन DMCs की सतह पर दी जाएगी और उसके बाद फिर टाउन बनने के बाद टाउन देंगे। यानी 20 जून को या 21 जून को या 29 जून को जो रिटायर होगा उसका मुस्तक़बिल कहाँ होगा, वो DMCs को कैसे पकड़ेगा, क्योंकि बल्दिया उज़्मा कराची जिस DMC और KMC के मुलाजमीन को जो पेंशन देती है, वो क्या अब DMCs वालों का बोझ कैसे बर्दाश्त करेगी। वो कहेगी पैसे की कटौती तो अब नहीं होगी क्योंकि अब DMCs देगी। ये पहले भी माजी में हो चुका है। तो रिटायर मुलाजमीन का मुस्तक़बिल क्या होगा, ये अभी ख़तरे में है, क्योंकि 29 जून वाले की फ़ाइल तो बनेगी 2 महीने बाद, और उसका लीव इनकेशमेंट कौन देगा, टाउन की सतह पर कैसे जाएगा, मुंतकिल होगा, फिर वो रुलेंगे। तो रिटायर मुलाजमीन के मुस्तक़बिल का भी फ़ैसला क़ब्ल अज़ वक्त कर लेना चाहिए, उनकी मुकम्मल अदायगी कर लेनी चाहिए, और फिर वाज़ेह पॉलिसी बता दी जाए कि रिटायर मुलाजमीन अब पेंशन कहाँ से लेंगे। अगर टाउन की सतह पे लेंगे तो वो फिर तारीख का आप तयन करें, वरना जो 29 जून को रिटायर होगा उसकी तो 2 महीने लग जाते हैं फ़ाइल में, वो भी पैदागीरों के पास फंसी रहती है, और माल देने के बाद फ़ाइल बनती है तो फिर वो चलती है। जब पहिए लगते हैं, पहिए लगने के बाद उनको पेंशन लीव इनकेशमेंट मिलता है, फिर KMC जाती है, फिर वहाँ से भी पहिए लगाने पड़ते हैं, समझ रहे होगे। लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन अब जब टाउन्स पेंशन देंगे और फिर बकायाजात भी क्या वो देंगे, तो इसके लिए मुकम्मल पॉलिसी हो ताकि रिटायर मुलाजमीन मुतमईन हो सकें। अब देखना यह है कि टाउन्स तो आप बनाने जा रहे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि अफरा तफरी का आलम है, कोई ऐसा आदमी नहीं मिल रहा जो कि सही गाइडलाइन दे सके। लेकिन देखते हैं कि अफसरान ने काम तो तेज़ कर दिया है। लाइब्रेरीज़ का मुस्तक़बिल क्या होगा, लाइब्रेरीज़ टाउन की सतह पे रहेंगी या वो सिंध हुकूमत ले जाएगी, अभी सारे सवाल जवाब तलब है। लेकिन 11 जून को होने वाली मीटिंग में यकीनी तौर पर DMCs की सतह पर जो तैयारी की जा रही है, अफसरान कर रहे हैं, वो 11 जून को अपनी रिपोर्ट सबमिट करा देंगे, और यूनियन काउंसिल की सतह पर यानी कि एक टाउन में जितने यूनियन काउंसिल आ रहे हैं, मशीनरी, स्टाफ, अफसरान
اور اس کے ساتھ ساتھ لائبلٹیز اور دیگر تمام چیزوں کی رپورٹ بنا کر اجلاس میں پیش کر دیں گے. پھر دیکھتے ہیں کہ 11 جون کے بعد اس پر کیا لائے عمل کرتے ہیں. لائبلٹیز کون دے گا؟ بلدیہ وسطی کے بقایا جات، بلدیہ کورنگی کے بقایا جات، 30 ایریئر، 45 ایریئر، اور اس کے ساتھ ساتھ بلدیہ وسطی کی ٹائم اسکیل کا مسئلہ، اساتذہ تو رول جائیں گی. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ ٹاؤنز کی تیاری میں بہت سی مشکلات سامنے پیش آ رہی ہیں. اسی لیے ہم نے پہلے کہا تھا کہ ٹرانزیکشن پیریڈ کا آغاز پہلے کر دیا جائے، لیکن سندھ حکومت جس طرح فیصلے لے رہی ہے اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ بلدیاتی انتخابات جو کہ 24 جولائی کو ہونے تھے وہ شاید اب نہیں ہوں گے اور وہ شاید آگے بڑھ جائے. کوئی بات نہیں، لیکن ٹاؤنز کی فضا پر یعنی تیاری ٹاؤن کی مکمل کی جا رہی ہے اور یقینی طور پر جون میں ہی ٹاؤن کو بنا دیا جائے گا. یعنی 25 ٹاؤن سامنے آ جائیں گے اور یقینی طور پر آ جانے چاہیے. اس سے لوگوں کو تو سہولیات میسر آئے گی، لیکن بلدیاتی افسران و ملازمین، خصوصاً ریٹائر ملازمین انتہائی پریشان ہیں کہ ان کو واضح طور پر کوئی بیان نہیں دیا جا رہا کہ ان کا مستقبل کیا ہوگا. جس طرح ہم نے سوالات اٹھائے ہیں کہ 29 جون کو ریٹائر ہونے والے کا مستقبل کیا ہوگا، لیکن کوئی بات نہیں. یہاں تو 2015-16 7 سال گزر گئے، بقایا جات ریٹائر ملازمین کو نہیں مل رہے. بڑی ہوئی پینشن کون دے گا؟ وہ کیسے واجب الادا ہے؟ وہ کیسے کون دے گا؟ اس کی طرف بھی لالی پاپی نظر آ رہی ہے. وعدہ تو پھر کیا گیا ہے، لیکن ٹاؤنز کی تیاری تیزی سے جاری ہے اور 11 جون کو 7 ڈی ایم سی اور ضلع کونسل اپنی رپورٹ تیار کر کے یعنی ٹاؤن کی سطح پر ٹرانزیکشن پیریڈ کے حوالے سے تمام تر تیاری مکمل کر کے ہونے والے اجلاس میں جمع کروا دیں گے، جس کے بعد یقینی طور پر پھر لائبلٹیز اور فنڈز کا مسئلہ طے کیا جائے گا. ساتھ میں سوجی والوں کا بھی مستقبل دیکھنا ہوگا جو ایک ڈسٹرکٹ پر 50 سے 60 لاکھ روپے اور تقریباً بلدیہ عظمیٰ کراچی میں 6-7 کروڑ روپے ماہانہ کا بوجھ ہے. ان کے لیے کیا فنڈ ریز ہوں گے یا پھر یہ بوجھ ہوں گے؟ اور اوزٹی آپ بڑھانے جائیں گے، اوزٹی ضرور بڑھائیں، لیکن اون ریسورسز کا کیا ہوگا؟ جو یہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ ان کی آمدنی 2 نمبر ہوتی ہے، یعنی گول مول ہو جاتی ہے، اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ 2013 میں جو ٹاؤنز ختم کر کے ڈی ایم سیز بنائی گئی تھی، 2013 سے 2022 جون تک جب اب نئے ٹاؤن بنائیں گے، بیچ کی تمام بدعنوانیوں کو اور بدعنوان افسران کو عام معافی کا اعلان بھی سمجھا جا سکتا ہے. بدعنوانی کا پرچم لہراتا رہے گا اور نئے ٹاؤن بن جائیں گے اور پھر نئی سطح پر نئی پیداگیری مہم شروع ہوگی. عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی. ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے. KBS بلدیاتی نیوز.